अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, 3 स्टार न्यूज के साथ मैं हूं आयशा अली। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हमारे पीटीआई के दोस्त जितने हैं सारे, उन्होंने हम पर जितनी भी जो है वो गोलाबारी की है अब तक सारी। सर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की तस्वीर लगाई हुई है यहाँ पर, और मैं अगेन रिकंसिलिएशन की बात करना चाहता हूँ। बहुत ज्यादा मेरे पास पॉइंट से सारी बातें हो सकती थी लेकिन मैं नहीं करना चाहता, लेकिन कुछ बातें इनके खिलाफ मोहतरमा फातिमा जिन्ना कायद आज़म की जो है बहन थी, वो इलेक्शन लड़ रही थी और उनके खिलाफ उस वक्त के डिक्टेटर जनाब अयूब खान साहब ने इलेक्शन लड़े वो, और मोहतरमा फातिमा जिन्ना को रॉ का एजेंट गद्दार वतन करार दिया। और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की वो बहन थी बांग्लादेश के मुजीबुर रहमान, जिसको हमने गद्दार कह के बांग्लादेश अलग हो गया, वो मोहतरमा फातिमा जिन्ना के साथ स्टेज पर खड़े होते थे और वो उनकी कैंपेन चलाते थे। और हमारे मुल्क में उस वक्त के डिक्टेटर ने कायद आज़म की बहन को गद्दार करार दे दिया। तो तारीख तो ये कुछ कहती है। हमने इसी मुल्क में देखा राना सनाउल्लाह की गाड़ी में हेरोइन डाल दी जाती है। हमने इसी मुल्क में देखा कि हनीफ अब्बासी इलेक्शन से एक दिन पहले उनको जो है वो 7 साल की कैद की सजा दी जाती है। हम किस हाई मोरल ग्राउंड की बात कर रहे हैं? सर हमने इसी मुल्क में देखा कि नवाज शरीफ साहब अपनी अहलिया को डेथ बेड पे छोड़कर, वो सीन अगर आप देखें टीवी पे तो आपका दिल हिल जाता है, वो छोड़कर आते हैं और आकर जेल चले जाते हैं, उनकी अहलिया की डेथ हो जाती है वहां पे। तो हम किस हाई मोरल ग्राउंड की सर हम बात कर रहे हैं? तो हमने ये तकरीर सुनी है सर पीटीआई के बानी की कि वो अमेरिका में खड़े होकर ये ऐलान कर रहे हैं कि मैं जाऊंगा तो नवाज शरीफ की बैरक से मैं एसी निकलवाऊंगा, मैं एयर कंडीशन निकलवाऊंगा। तो ये सब कुछ हो जाए। फिर ये जो फॉर्म 45, 47 की बात करते हैं, मैं सर इनसे पूछना चाहता हूं, आप कैसे निजाम को छोड़कर गए कि यहां पर फॉर्म 47 बना? आपके पास 4 सालों की हुकूमत थी, आपने क्यों नहीं रिफॉर्म्स किए कि कोई फॉर्म 45, 47 और नहीं बना सकता, ये आरटीएस खराब नहीं कर सकता? सर जब हमने 2018 में इलेक्शन लड़ा है, इनको तो फॉर्म 45 मिला, हमें फॉर्म 45 ही नहीं दिए। गन पॉइंट पे हमारे वोटों की गिनती नहीं की, कहा जाकर आरओ से जाकर रिजल्ट लो। 3 दिन तक कोहलू का अफगानिस्तान के बॉर्डर का रिजल्ट आ गया, लेकिन कराची का रिजल्ट नहीं आया। और ये कहते हैं 99 नाम है, 99 नाम है अल्लाह के, इसके नीचे जो है वो झूठ आप नहीं, वो भाई 99 नाम अभी 2024 में लगे क्या? 2018 में 99 नाम अल्लाह के नहीं लगे हुए थे? यहां पर आपकी जगह पे डिप्टी स्पीकर बैठे हुए थे और वो स्टे ऑर्डर पे बैठे हुए थे, वो स्टे ऑर्डर पे बैठे हुए थे 4 सालों तक, वो स्टे ऑर्डर पे बैठकर डिप्टी स्पीकरशिप होने। मैं सर अगेन कंक्लूड करता हूं, सर रिकंसिलिएशन खुदा के वास्ते होनी चाहिए। मैं अली मोहम्मद खान साहब जब बात करते हैं मैं कंफ्यूज हो जाता हूं, उनकी बैलेंस बात है। जब उनके दूसरे लीडरान बात करते हैं मैं अगेन कंफ्यूज हो जाता हूं। मैं समझता हूं शायद कि सर अली मोहम्मद खान साहब का जो लहजा है, जो उनकी अप्रोच है, इसी वजह से ना वो चेयरमैन बन रहे हैं अकाउंट कमेटी के, ना वो अपोजिशन लीडर बन रहे हैं, उनके पास कोई ओहदा नहीं है। आज अगर हम जो कर रहे हैं ना, 2029 का इलेक्शन भी ऐसे ही होगा जो आप चाहते हैं। आप सर आपने एक आर्मी चीफ अपनी मर्जी का लाने के लिए सारा तमाशा हुआ है। आपको अपनी सर यहां पर आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दी गई इसी हॉल में बैठकर। आप कहते हैं कि भाई उनसे जो है वो आप कहते हैं कि न्यूट्रल हो जाओ। आप न्यूट्रल होने वालों को उस वक्त जानवर कहते थे। आप अपनी मर्जी की इंटरवेंशन चाहते हैं सर, कि आप चाहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट इंटरवीन करे, लेकिन आपके लिए करे तो वो एस्टेब्लिशमेंट हलाल है। मैं ये कह रहा हूं कि सर अगर 2029 का इलेक्शन ठीक करना है, आए बैठे हम ये रिफॉर्म्स करें कि ना कोई 45 बना सके, 47 बना सके, ना कोई आरटीएस सिस्टम को बंद करके। वरना आप यकीन करें जो आज आप ये कर रहे हैं, आप 2029 में भी यही काम कर रहे होंगे, फिर ये ठीक सारा मसला ठीक नहीं होगा। मैं बिल्कुल विदाउट मिंसिंग माय वर्ड सदर साहब की स्पीच के जो कंटेंट था, उनका जो इश्यूज थे उनके, उसके ऊपर थोड़ी सी मैं बात करूं, और आई विल कॉन्फाइन माई सेल्फ विद इन द बाउंड्रीज ऑफ कराची और फिर उसके बाद नेशनल लेवल पे। सर कराची पाकिस्तान का रेवेन्यू इंजन है। पाकिस्तान में 2 सी पोर्ट्स ऑपरेशनल है। पाकिस्तान की इंसेप्शन से लेकर अब तक दोनों सी पोर्ट्स कराची में है। वी आर द गेटवे टू द इंटायर पाकिस्तान एंड टू द सेंट्रल एशिया टू अफगानिस्तान। तीसरा हमने गवादर बनाया है, फुली ऑपरेशनल नहीं है। हम उस शहर से 68% रेवेन्यू कलेक्ट करके जमा करके पूरे पाकिस्तान को देते हैं। वी आर प्राउड ऑफ इट। हम सिंध का 95% रेवेन्यू हम कमाते हैं, उस शहर से कमाते हैं। लेकिन आज मैं
اس لیے بھی بہت زیادہ اس والی بات کو کرنا چاہتا ہوں کہ پریزیڈنٹ پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب نے جب بھی ان سے گفتگو کی گئی ہے، ابھی ہم نے پچھلے دنوں بھی ان سے ملاقات کی، ہم نے ان کو پازیٹیو پایا ہے، ریسیپٹیو پایا ہے اور چیزوں کو صحیح کرنے والا پایا ہے۔ میں آج اپنی تھوڑی سی گزارشات اس حوالے سے اس لیے کر رہا ہوں کہ شاید ان کی نالج میں نہ ہو، شاید ان کے لوگ ان کو یہ نہ بتاتے ہوں۔ تو کراچی کے آج حالات یہ ہیں کہ دنیا چاند پر جا رہی ہے اور ہمارے یہاں معصوم بچے کھلے ہوئے گٹر میں گر کر مر رہے ہیں۔ ایک ہی اسکرین پر ایک خبر ہے کہ انڈیا چاند پر چلا گیا اور اس کے 2 سیکنڈ کے بعد خبر ہے کہ کراچی میں کسی گٹر کا ڈھکن نہ ہونے کی وجہ سے بچہ گر گیا، مر گیا، اور یہ ہر تیسرے دن کی خبر ہے 15 سالوں سے۔ اور یہ میں سر اعتراض کے طور پر، پوائنٹ اسکورنگ کے طور پر نہیں کہہ رہا ہوں، یہ میں گزارشات کر رہا ہوں، یہ میں صدر پاکستان سے گزارش کر رہا ہوں، یہ میں پارٹی کے چیئرمین سے گزارش کر رہا ہوں، چونکہ انہوں نے اسپیچ کی ہے، وہ سنتے ہیں، ان کے گوش گزار لانا چاہتا ہوں۔ 15 سالوں سے سر کراچی جیسے شہر کو ایک قطرہ نیا پانی نہیں دیا گیا، ایک قطرہ، اور جو پانی ان لائنوں میں آتا تھا اس پانی کو بھی پانی مافیا، ٹینکر مافیا چوری کر کے وہی پانی کراچی والوں کو بیچتے ہیں۔ آج سندھ بھر میں ہمارے پاس 48,000 اسکولز ہیں، ان اسکولز میں 11,000 اسکولز ابھی رپورٹ پیش ہوئی ہے ہائی کورٹ میں کہ وہ گوسٹ اسکول ہیں۔ ہمارے ہاں 70 لاکھ بچے سندھ میں جو وہ ہیں جو کہ اسکول ہی نہیں جا رہے، پورے ملک میں 2,62,00,000 بچے اسکول نہیں جا رہے۔ سر بات ہوتی ہے کراچی میں کوٹا سسٹم کی، ہمارے کولیگز نے بھی بات کی، کراچی کی جو پالیٹکس ہے جس کا اکثر ہمیں تانا بھی دیا جاتا ہے، اور ابھی بھی بات کی گئی کہ ایک لسانی جماعت بنا دی گئی اور یا بن گئی اور اس کی ایک 40 سالوں کی ایک ہسٹری ہے۔ سر اس لسانی جماعت نے پاپولیرٹی کیسے حاصل کی؟ جب آپ کوٹا لگا کر جاب جو اپلیکیشنز ہیں، جو ریکوائرمنٹ ہے، اس میں جب آپ یہ لکھیں گے کہ کراچی حیدرآباد کے ڈومیسائل والے زحمت نہ کریں، اور جب آپ ایڈمیشن کے لیے جائیں گے تو آپ کا ایڈمیشن 75% پہ ایڈمیشن نہ ہو رہا ہو کراچی کے ڈومیسائل پر اور کسی اور ڈومیسائل پہ 55% پہ ایڈمیشن ہو، تو یہ وہ محرومیاں تھیں جس کو کسی نے آواز دی اور ایک ریئیکشنری پارٹی بن گئی، اور اس کی 4 ڈیکیڈز کی ایک ہسٹری ہے۔ آج سر جن وجوہات کی بنا پر ایم کیو ایم بنی تھی 40 سال پہلے، آج وہ وجوہات ملٹی پلائی کر گئی ہیں، اس سے بھی بہت زیادہ ہیں۔ آج اس کوٹا سسٹم کا نظام یہ ہے کراچی میں کہ آج اس کوٹے پہ بھی 40% شہری کوٹا تھا، 60% دیہی کوٹا تھا۔ آج سر حشر یہ ہے کہ جب دیہی کوٹا ختم ہو جاتا ہے تو اس 40% شہری کوٹے پہ جعلی ڈومیسائل بنا کر وہ 40% کوٹا بھی لے لیتے ہیں۔ میں صدر پاکستان محترم آصف علی زرداری صاحب سے کہوں گا کہ پلیز ہم میری بات کو مانے نہیں، لیکن میری بات سن کر اس پہ تحقیق ضرور کر لیں، اس پہ آج وہ ساری وجوہات موجود ہیں جس کی وجہ سے اس طرح کی ایم کیو ایم دوبارہ بن سکے۔ آپ دیکھ رہے ہیں 3 اسٹار نیوز HD، اسٹے ٹیونڈ ود اس۔ خبریں اور اپڈیٹس جاننے کے لیے وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں 3 اسٹار نیوز۔